Assalamu alaikum. Hello everyone. I hope you all are great. I welcome you on my YouTube channel English with Raza. Today our lecture is about modal verbs. आज हम पढ़ेंगे modal verbs के बारे में. Modal verbs में आज हम start करेंगे can, could, may और might. इनका basic और छोटा सा difference हम understand करने की कोशिश करेंगे और बहुत इजी और आसान तरीके से मैं कोशिश करूँगा कि आपको ये अंडरस्टैंड हो. कैन बेसिकली आता है प्रेजेंट टेंस है, प्रेजेंट में यूज होता है मौजूदा ज़माने में. प्रेजेंट टेंस में यूज होता है मौजूदा ज़माने में और इसके जो मीनिंग है वो कैन के देता है. कैन का मतलब सलाहियत, एबिलिटी, एबिलिटी कोई सलाहियत या स्किल, स्किल, पावर या इख्तियार वगैरह के मानी में इस्तेमाल होता है. हम अपने बच्चों को अगर आप इंग्लिश सिखा रहे हैं, आप उनको कंसेप्ट दे रहे हैं, आप उनको बजाय इसके कि बताएंगे मैं ये कर सकता हूँ, कैन का मतलब सकना है, ये है, इसके उर्दू में मीनिंग होते हैं सकना. सकना हम ऐसा बच्चों को क्यों नहीं कहते कि जो काम आप कर सकते हैं, आप में जिन काम करने की स्किल्स हैं, आप में जिन काम करने की सलाहियत है, आप में जिन काम करने की पावर्स हैं, आप क्या कर सकते हैं. अल्लाह ने आपके लिए बहुत सारी स्किल्स पैदा की हैं. अल्लाह ने आपके अंदर बहुत सारी सलाहियतें बनाई हैं, बहुत सारी स्किल्स आप में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रखी है. आप क्या कर सकते हैं, राइट. सो आप कह सकते हैं कि आई कैन, ये एबिलिटी और स्किल को ज़ाहिर करने के लिए आता है. आप देखें, आई कैन ड्रिंक वाटर. इसका तरीकाकार ये है कि सबसे पहले सब्जेक्ट, ये कैन, इसको हम कैन को एज इट इज लिख देंगे. उसके बाद वर्ब फर्स्ट फॉर्म, देन ऑब्जेक्ट. ये इसका फॉर्मूला है. तरीकाकार तो इसमें हम बताते हैं कि स्किल और सलाहियत आप में जो है आप उसका इज़हार करें. आई कैन ड्रिंक वाटर, इसी तरह का एग्जांपल आप लिख सकते हैं. आप और क्या कर सकते हैं, आई कैन स्विम, मैं तैर सकता हूँ. और क्या कर सकते हैं, आई कैन स्पीक, और क्या कर सकते हैं, आई कैन राइट. सोचें, थिंक इन योर माइंड कि व्हाट कैन यू डू. आप क्या कर सकते हैं, आई कैन राइट, आई कैन ईट, आई कैन स्लीप, आई कैन वॉक, आई कैन प्ले गेम्स. जो भी आप में स्किल्स हैं, एबिलिटीज हैं, आप वो लिखेंगे, वो बताएंगे. सेम. अच्छा, इसमें ये मुमकिन सकना के माना में आता है कि मुमकिनात के माना में भी इस्तेमाल है. वो एक इसकी अलग से कैटेगरीज है, हम उनको बाद में डिस्कस करेंगे. कुड जो है इसकी पास्ट कंडीशन है. बाद में अब कुछ चीज़ें याद आती हैं, आपको बाद में पता लगता है कि मैं ये कर सकता था. फॉर एग्जांपल, इसमें जो काम करने की सलाहियत या इसमें काम करने का जो अमल होता है उसमें यकीन ज़्यादा होता है. फॉर एग्जांपल, आपको कोई फ्रेंड है, वो इनवाइट करता है, वो दावत देता है, वो बुलाता है. सो वो आपको कहता है कि आप वुड यू कम टू अटेंड माई वेडिंग सेरेमनी, आप मेरी शादी पर आएंगे. सो आप कहते हैं आई कैन कम, आई कैन कम, मैं आ सकता हूँ. मीन्स के आप के अंदर ये स्किल, सलाहियत, ये एबिलिटी है कि आप जा सकते हैं. लेकिन अगर आप नहीं जाते, उसके बावजूद अगर आप नहीं जाते, तो उसकी पास्ट कंडीशन में आप बता सकते हैं आई कुड गो या आई कुड कम, मैं जा सकता था. मीन्स कि आप के पास मौका भी था, आप पास एबिलिटी भी थी, आप पास इख्तियार भी था, लेकिन आप नहीं गए. आई कुड गो, आई कुड कम. इसी तरह अगर आप बूढ़े हो जाते हैं और आप तैरना जानते हैं, जब जवान थे, when you were young so you could swim, आप तैर सकते थे, तो जब आप बूढ़े हो जाते हैं तो आप कहते हैं I could swim.
when I was young I could swim. جب میں جوان تھا میں تیر سکتا تھا، کیونکہ آپ بزرگ ہو گئے بڑے ہو گئے، اب آپ میں وہ صلاحیت نہیں رہی. آئی ہوپ آپ کو اس کی سمجھ لگی ہوگی. نیکسٹ ہم پڑھیں گے مے اور مائٹ کا استعمال. ہم مے اور مائٹ میں تھوڑا سا فرق ہے. مے کے مطلب، مے کے معنی ہوتا ہے سکنا، اس کا بھی مطلب سکنا ہے، لیکن اس میں جو ہے وہ پاسبلٹی کم ہے، کم چانسز ہیں. 50% سے آپ زیادہ کر لیں، مور دین 50%. مور دین 50% اس میں کسی کام کے کرنے کے زیادہ چانسز ہوتے ہیں ہونے کے. جیسا کہ بادل بنے ہوں اور بادل زیادہ بنے ہوں تو آپ کہہ سکتے ہیں اٹ may rain. بارش ہو سکتی ہے، مینس کہ بارش ہونے کے چانسز زیادہ ہیں. انڈرسٹینڈ، اٹ may rain. اینڈ اسی طرح اگر کسی کو آپ نے انوائٹ کیا ہوا ہے، سو یا آپ کسی کو کال کر رہے ہیں، سو آپ کو اس کا آئیڈیا نہیں ہے کہ وہ کہاں پہ ہوگا، سو آپ کہہ سکتے ہیں، آپ کوئی آپ کا فرینڈ یا آپ کال کر رہے ہیں تو آپ کو کوئی کہہ سکتا ہے ڈونٹ کال، ہی may at home, he may be at home, he may be at home. مینس کہ اس کے چانسز زیادہ ہیں کہ وہ گھر پہ ہوگا. alright، یہ بھی پریزنٹ ٹینس میں یوز ہوتا ہے، یہ بھی پریزنٹ میں یوز ہوتا ہے. یہ could can کی پاسٹ فارم ہے، یہ اس کا پریزنٹ ہے. لیکن جو مائٹ ہے یہ اس کی پاسٹ کنڈیشن ہے، لیکن یہ یوز پریزنٹ میں ہوتا ہے. اس کی پاسٹ فارم مے کی جو پاسٹ فارم ہے وہ مائٹ ہے، لیکن یہ یوز پریزنٹ میں ہوتا ہے. اس میں تھوڑا سا فرق ہے، اس میں جو ہے وہ کسی کام کے ہونے کے بہت کم چانسز ہوتا ہے، لیس دین 50% ہوتا ہے. 50% سے بہت کم ریئر چانسز ہیں، نہ ہونے کے برابر چانسز ہیں، کہ مطلب امپاسبلٹی کی طرف زیادہ چانس ہوتا ہے. فار ایگزامپل اٹ مائٹ رین، پریزنٹ میں یوز ہوگا، ٹھیک ہے، یہ اس کی ہے پاسٹ فارم، لیکن وی یوز اٹ ان پریزنٹ ٹینس. ابھی آپ ان کو اتنا ہی سمجھیں، بگننگ ہے، لرننگ ہے، نیو لرنرز ہیں، تو اٹ مائٹ رین ٹوڈے، ہو سکتا ہے آج بارش ہو، مطلب کہ چانسز بہت کم ہیں. ان میں اور ان تھوڑا سا فرق ہے. میں جو ہے وہ اس میں 50% سے زیادہ چانسز ہوتے ہیں، اور مائٹ میں 50% سے کم چانسز ہوتے ہیں. سو آج کا جو لیکچر تھا وہ ماڈرن وربس سے تھا، اور ماڈرن وربس میں آج ہم نے چوز کیا ہے کین، کوڈ، مے اور مائٹ کو. کین دیٹ از یوز ان پریزنٹ ٹینس، اور اس کا یہ ایبلٹی، اسکل اور صلاحیت کو، پاور کو، اختیار کو شو کرتا ہے، ظاہر کرتا ہے. اس کے میننگ بھی سکنا ہوتے ہیں، جس میں آپ ظاہر کرتے ہیں کہ آئی کین واچ، آئی کین ریڈ. کوڈ جائے اس کی پاس کنڈیشن ہے کہ جو آپ پہلے کر سکتے تھے لیکن آپ کرنے کے باوجود آپ نے نہیں کیا، تو آپ کہتے ہیں آئی کوڈ کم، میں آ سکتا تھا، آئی کوڈ گو، میں جا سکتا تھا لیکن میں نہیں گیا. مطلب جو کام کر سکتے لیکن آپ نے کیا نہیں ہے، وہ پاس کے حصہ بن گیا. مے دیٹ از آلسو پریزنٹ ٹینس میں یوز ہوتا ہے، لیکن اس میں کسی کام کے ممکنہ اور امکانات کے چانسز جو وہ 50% سے زیادہ ہوتے ہیں، تو اس کے لیے آپ کسی پاسبلٹی یا امکانات کو ظاہر کرنے کے لیے یہ آتا ہے پاسبلٹیز. امکانات کہہ سکتے ہیں آپ. مور دین 50% زیادہ چانسز ہوتے ہیں کسی کام کے ہونے کے. اینڈ مائٹ جو ہے وہ اس کی پاس کنڈیشن لیکن یوز پریزنٹ میں ہوگی، کہ اس کے لیس دین 50% کے چانس ہوتے ہیں. I hope you got the meaning and this lecture will be useful for you. Thank you for watching.